कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। अपने महबूब को मेरा रब ये हुक्म दे रहा है, ऐ महबूब इनको फरमा दीजिए कि अगर ये चाहते हैं कि ये अल्लाह को दोस्त रखें, अल्लाह से मोहब्बत करें और अल्लाह भी इनसे मोहब्बत करे और अल्लाह इन्हें दोस्त रखे, तो ऐ महबूब इनको फरमा दीजिए कि ये आपकी पैरवी करें, आपके साथ मोहब्बत करें, फिर अल्लाह ताला इन्हें दोस्त रखेगा और अल्लाह ताला इन्हें बख्श देगा। अब देखें कि रब्बे करीम अपने महबूब से कितना प्यार कर रहा है और रब्बे करीम ईमान वालों को ये अदब सिखा रहा है कि अगर तुम चाहते हो कि तुम रब्बे करीम को दोस्त रखो, तुम नबी अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत करो, तुम उनका अदब करो, फिर रब्बे करीम भी तुम्हें दोस्त रखेगा। ये रब्बे करीम अपने महबूब के साथ प्यार कर रहा है। अब इधर तीन तरह की इत्तिबा बयान की जा रही है। एक इत्तिबा होती है डर की वजह से, एक इत्तिबा होती है लालच की वजह से, और एक इत्तिबा होती है मोहब्बत और अदब की वजह से। यहाँ रब्बे करीम जो इरशाद फरमा रहा है, वो मेरा रब फरमा रहा है कि ऐ महबूब इनको कहें कि आपका अदब करें, आपके साथ मोहब्बत करें और आपकी पैरवी करें, फिर रब्बे करीम तुम्हें दोस्त रखेगा। यहाँ मेरा रब फरमा रहा है कि जो बंदा अदब के दायरे में रहकर अल्लाह के महबूब से प्यार करेगा तो अल्लाह भी उसे दोस्त रखेगा। रब्बे करीम इरशाद फरमाता है कि अगर तुमने महबूब की आवाज से आवाज को बुलंद किया, अब देखें कितना अदब सिखा रहा है मेरा रब, तो कितना प्यार करता है अपने महबूब से। मेरा रब इरशाद फरमा रहा है कि अगर तुमने महबूब की आवाज से आवाज को बुलंद किया तो तुम्हें पता भी नहीं लगने दूंगा, तुम्हारे सारे जिंदगी के आमाल जाया कर दूंगा। यहाँ देखिए कितना अदब सिखाया जा रहा है। और आज हमारी गफलत की वजह से जिसके बारे में रब्बे करीम इरशाद फरमा रहा है कि मेरे महबूब से प्यार करो, अगर वो उसी महबूब का नाम गंदी नाली में पड़ा हो, कचरे के ढेर पर पड़ा हो, तो बताएं कि मेरा रब हम पर कितना गजबनाक होगा, मेरा रब हमसे कितना नाराज होगा। आज उसी आका का नाम जिसके बारे में मेरे रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुमने मेरे महबूब की आवाज से आवाज को बुलंद किया तो मैं पता नहीं लगने दूंगा, सारी जिंदगी के अमाल जाया कर दूंगा, हत्ता कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। अब बताएं कितनी मोहब्बत कर रहा है। और उसी महबूब का नाम, यार हमें इस चीज में गफलत क्यों करनी चाहिए? कारोबार में हम कोई गफलत नहीं करते, गफलत होती है तो महबूब का नाम जमीन पर जा रहा है, हमें पता नहीं चल रहा, हमसे गफलत हो रही है। इसका मतलब है कि हमारी मोहब्बत में कमी है। अगर मोहब्बत हो ना तो महबूब की हर चीज का ध्यान रखा जाता है। अब देखें हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, आप नबी अलैहिस्सलाम से कितनी मोहब्बत फरमाया करते थे, इतनी मोहब्बत फरमाया करते थे कि बेमिसाल मोहब्बत फरमाया करते थे। आप जब हदीस बयान करते तो बहुत अदब से बैठकर हदीस बयान करते। एक दफा हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह हदीस मुबारक बयान कर रहे थे तो आपके चेहरे का रंग तब्दील हुआ। तो बस जब हदीस मुबारक पढ़ाकर फारिग हुए तो साथी ने पूछा कि आज मैंने देखा कि आप हदीस मुबारक पढ़ा रहे थे, तो हदीस मुबारक पढ़ाते हुए आपके चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। तो आप फरमाने लगे कि जब मैं हदीस मुबारक पढ़ा रहा था तो मुझे बिच्छू ने 100 दफा डंग मारा और मैंने ये मुनासिब नहीं समझा कि मैं नबी की बात बयान कर रहा हूं और उस तकलीफ की वजह से, अपनी तकलीफ की वजह से अपने नबी की बात को छोड़ूं। कितनी मोहब्बत फरमा रहे, कितना अदब कर रहे हैं। हमारे सालिहीन हमें बता रहे हैं कि हजूर का अदब ऐसे करना है। सबसे बड़ी बात तो रब्बे करीम हमें बता रहा है कि अपने महबूब के साथ इतना प्यार करना है, क्योंकि अगर तुम इनके साथ प्यार करोगे, इनसे मोहब्बत करोगे तो तुम्हारी हर दुआ कबूल की जाएगी। आप देखें कि महबूब के साथ इतना प्यार है कि अगर हम सारी रात एक टांग पर खड़े होकर रब की इबादत करते रहे, रब का जिक्र करते रहे, रब्बे करीम की हम्दो सना बयान करते रहे, रब ने जो जो अमल कहा है वो करते रहे, खुदा की कसम एक अमल भी कबूल ना होगा जब तक महबूब से प्यार ना होगा, जब तक महबूब का अदब ना होगा। क्योंकि रब्बे करीम ने इरशाद फरमा दिया है वाज़ा लफ्जों में, मेरा रब फरमाना है कि अगर अदब तो देखे बात दूर की है, अगर महबूब की आवाज से थोड़ी सी आवाज भी बुलंद हुई सारी जिंदगी के अमाल तबाह कर दूंगा। अगर अदब हुआ अमाल ना हुए तो तुम्हारी बख्शिश भी कर दूंगा, तुमसे मोहब्बत भी करूँ। तो आज हमने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से प्यार का
اظہار کرنا ہے. ہم سے غفلت نہیں ہونی چاہیے کہ جس نبی کے ساتھ رب کریم اتنے ادب کا حکم دے رہا ہے، پیار کا حکم دے رہا ہے. اب دیکھیں صالحین فرماتے ہیں کہ جو بندہ ادب کرتا ہے، عشق کرتا ہے نبی علیہ السلام سے، جو بزرگان دین 40 سال اپنی ریڑیاں رگڑ کر جس مقام تک پہنچتے ہیں، ایک عاشق ایک چھلانگ لگا کر پہنچ جاتا ہے، کیونکہ اس نے نبی علیہ السلام سے پیار کیا. اور ایک لمحہ ہی بندے پر ایسا آتا ہے، ایک وقت ہی ایسا آتا ہے، وہ بازی جیت جاتا ہے، وہ ادب کر کے دکھا دیتا ہے. آج ہم نے ادب کرنا ہے. اگر ہمیں عشق ہے نا، عشق کر کے دکھانا ہے، اس پر عمل کرنا ہے کہ ہم سے اگر نبی علیہ السلام کا نام گندی نالیوں میں پڑا ہے، کوڑے کے ڈھیر پر پڑا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم نبی علیہ السلام کے لیے اٹھیں اور اپنے نبی کا نام گندی نالیوں سے بچائیں. اگر ہم نے یہ بات پتہ چل جائے کہ نبی علیہ السلام کا نام گندی نالیوں میں پڑا ہے، کچرے کے ڈھیر پر پڑا ہے، تب بھی ہم غفلت کریں نا، خدا کی قسم کل قیامت والے دن ہم جواب دار. اگر رب کریم ہم سے پوچھے گا کہ نبی کا نام کہاں پڑا تھا، تم کہاں تھے، تو پھر یہ نہ کہنا کہ ہمیں کسی نے بتایا نہیں. پھر ہم کیا جواب دیں گے؟ یہ ہم نے ادب کیا ہے نبی علیہ السلام کے نام کا. وہ مولا علی جنہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ دیکھے، صحابہ نے ادب کر کے دکھا دیا. اب ہم دیکھیں ہم نام کا کیا ادب کر رہے ہیں اور صحابہ کیا ادب کر رہے ہیں. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا ہستی سے ہر چیز مٹ سکتی ہے، علی مٹ سکتا ہے، آپ کا نام علی نہیں مٹا سکتا. اب یہ دیکھیں، یہ ادب بتایا جا رہا ہے. یہ عشق ہے، محبت کی وجہ سے غفلت نہیں ہو رہی. اگر محبت ہو اور غفلت ہو تو وہ محبت کون سی محبت ہوتی ہے؟ وہ ادب کون سا ادب ہوتا ہے؟ اب دیکھیے کہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے عقل سے پوچھا مجھے یہ بتا کہ ایمان کیا ہے. عقل نے میرے دل کے کانوں میں کہا ایمان ادب کا نام ہے. صحابہ کرام سے ہمیں یہ سبق مل رہا ہے کہ ہم نے ادب کرنا ہے، کیونکہ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. اگر اس میں ہو حامی تو محبت نامکمل ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم سے جو غفلت ہو رہی ہے، جو نبی علیہ السلام کا نام گندی نالیوں میں جا رہا ہے، کوڑے کے ڈھیر پر جا رہا ہے، یا ہمارے گھروں میں سے کوئی پاکیزہ نام نکل کر ہماری ڈسٹ بن میں جا رہے ہیں، اس کے بعد کوڑے کے ڈھیر پر جا رہے ہیں. کبھی ہماری مائیں بہنوں نے یہ غور نہیں کیا کہ اس پر کہیں پاک نام تو نہیں لکھا؟ سرف ایکسل پر فاطمہ لکھا ہوتا ہے، وہ کوکو کولا جس پر حضرت علی کا نام لکھا ہوتا ہے، حضرت علی کی نسبت سے لکھا ہوتا ہے، تو ہم نے وہ دیکھتے ہیں کہ کہیں اس کے اوپر ایکسپائری ڈیٹ تو نہیں. ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کہیں مولا علی کی نسبت سے کوئی نام تو نہیں لکھا. آج تو نعرے لگانے بہت آسان ہے، عمل کر کے دکھانا بہت مشکل ہے. تو رب کریم سے دعا ہے کہ رب کریم ہمیں ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.